अस्सलाम वालेकुम। GNN के साथ मैं हूँ इकरार रियाज। मैं हूँ सादिया सरवर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको खबर दें, अमेरिका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम से मुतालिक मज़ीद पाबंदियाँ आयद कर दी। गैर मुल्की खबरें रेसा एजेंसी के मुताबिक अमरीकी महकमा खारजा का कहना है कि पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुतालिक इजाफी पाबंदियाँ आयद कर रहे हैं। अमरीकी महकमा खारजा के मुताबिक पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में ताउन करने वाले 4 इदारों पर पाबंदियां आयद की गई हैं। अमरीका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर मज़ीद पाबंदियां आयद कर दी हैं। पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुतालिक इजाफी पाबंदियां आयद कर रहे हैं। पाकिस्तान ने अमरीकी पाबंदियों को मुतसबाना करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक सलाहियतों का मकसद खुद मुख्तारी का दिफा है और जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम बरकरार रखना है। नई पाबंदियाँ सलामती के मकसद से इनहराफ रखती हैं। नई पॉलिसी खिते में स्ट्रैटेजिक इस्तेहकाम के लिए ख़तरनाक साबित होंगी। अमरीकी हुकूमत ने पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत से गुरेज की पॉलिसी अपना ली। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने अरकान पंजाब असम्बली की तनख्वाहों में इजाफे के सवाल को टाल दिया। इंतखाबात में बेज़ाब्तियों के सवाल पर मैथ्यू मिलर का कहना था कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि तमाम ममालिक से मुतालिक यकसा पॉलिसी है। इंतखाबात में किसी भी किस्म की बेज़ाब्ती की शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। जाती हुई अमरीकी हुकूमत का पाकिस्तान के मामलात में दखल अंदाजी से गुरेज। तर्जुमान महकमा खारजा ने पाकिस्तानी वज़रा की तनख्वाहों में 900% इजाफे से मुतल्लिक सवाल पर कहा कि ये सवाल पाकिस्तानी अवाम की जानिब से वहाँ की हुकूमत से करने का है, अमरीका से करने का नहीं। पाकिस्तान के इंतखाबात में बेज़ाब्तियों से मुतल्लिक सवाल पर मैथ्यू मिलर ने कहा कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी देखना चाहते हैं, किसी भी इंतखाबी बेज़ाब्ती की मुकम्मल तहकीक। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान का कहना था कि हम दुनिया भर के सहाफ़ियों को पेशा वाराना तरक्की की तरबियत फराहम करते हैं। हम इजहार राय की आज़ादी और सहाफत की आज़ादी की हिमायत करते हैं। कुछ बात करेंगे मौसम की, तो मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर। बालाई इलाकों में दर्जा हरारत नुक्ता जमात से नीचे गिर गया। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बारिश और हल्की बर्फबारी मुतवक्के। पंजाब और KP के मैदानी इलाकों में धुंध का राज। M1 पेशावर से सवाबी तक बंद। पंजाब में तालीमी इदारों में छुट्टियों का शेड्यूल तब्दील। 23 दिसंबर से 10 जनवरी तक स्कूलों में छुट्टियां होंगी। कॉलेजेस 24 दिसंबर से 5 जनवरी तक बंद रहेंगे। लाहौर के मौसम का अहवाल जान लेते हैं नुमाइंदा GNN सुलेमान सिद्दीक से। जी सुलेमान। मौसम की बात करें तो शहरी लाहौर सुबह सवेरे धुंध और स्मॉग की लपेट में है। धुंध के बायस लाहौर मोटरवेज को आम ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है। मोटरवे M2, M3 और लाहौर सियालकोट मोटरवे को आम ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है, जबकि लाहौर के मुख्तलिफ इलाके इस वक्त स्मॉग की लपेट में भी है। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स इस वक्त 261 रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर इस वक्त चौथे नंबर पर मौजूद है। साथ ही मौसम की बात करें तो लाहौर में सर्दी की शिद्दत में जो है वो इजाफा देखने को नज़र आ रहा है। शहर का पारा जो है वो मज़ीद गिर गया है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत इस वक्त 4 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 19 और कम से कम 3 रिकॉर्ड किया जाएगा। हवा की बात करें तो सुबह के औकात शहर में 3 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है, जबकि नमी जो है वो 94% रिकॉर्ड की जा रही है। महकमा मौसमियात की बात करें तो महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर का मौसम खुश्क रहेगा। सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान भी जाहिर किया गया है, जबकि बारिश का इम्कान मौजूद है। जी, खेल के मैदान से खबर शामिल करें। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा वनडे आज खेला जाएगा। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 5 बजे शुरू होगा। पाकिस्तान को 3 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल। दीगर खबरों में आपको बताएंगे, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने हुकूमत और अपोजिशन को मुज़ाकरात के लिए सहूलत फराहम करने की पेशकश कर दी। कहा, मुज़ाकरात के लिए मेरा दफ्तर और घर हाजिर है। हुकूमत और अपोजिशन में तलखियाँ ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरात बहुत ज़रूरी है। स्पीकर का दफ्तर, स्पीकर का घर 24 घंटे खुला है। अगर अपोजिशन और गवर्नमेंट तशरीफ़ लाना चाहें और मुज़ाकरात की बात करना चाहें, मिल बैठ के तलखी ख़त्म करने की बात करना चाहें, मुल्क के मफाद की जो चीज़ें हैं उनको सामने रख के उनके ऊपर डिस्कशन किया जाए, लॉ एंड ऑर्डर की
سچویشن ہے اس کے اوپر نظر ڈالی جائے. تو ہم اگر بیٹھ کے یہ بات کرنا چاہیں، جب تک میں اسپیکر ہوں میں اس میں انشاءاللہ کوئی کمی نہیں آنے دوں گا. اور میرے لیے قابل احترام ہے میرے ممبران، چاہے وہ ٹریجری کے ہیں چاہے وہ اپوزیشن کے. سیاسی استحکام اور ملک کی ترقی کے لیے بات چیت کے لیے تیار ہیں. تحریک انصاف نے پھر حکومت کو مذاکرات کی پیشکش کر دی. پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت کے مطابق ہی بات چیت کریں گے. فیصل چودھری ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ بانی نے بات چیت میں پیش رفت نہ ہونے پر اتوار سے سول نافرمانی کی تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. مذاکرات کے لیے کسی کے آگے جھولی نہیں پھیلائیں گے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ایک بار پھر واضح کر دیا. تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بات چیت کو کمزوری نہ سمجھا جائے. بانی نے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنائی ہے. بانی چیئرمین کی ہدایت کے مطابق بات کریں گے. پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما اسد قیصر کا کہنا ہے کہ اسپیکر کی جانب سے مذاکرات کی پیشکش خوش آئند ہے. حکومت سے بھی کہیں کہ سنجیدگی دکھائے. کل کی پیشکش پر حکومت نے اب تک رابطہ نہیں کیا. اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے ایڈوکیٹ فیصل چودھری کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے تک مذاکرات میں پیش رفت نہ ہونے پر سول نافرمانی کی تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. سول ڈس اوبیڈینس یعنی سول نافرمانی کی جو کال ہے وہ عمران خان صاحب نے آج اس پہ بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ سنڈے تک اگر ہمارے دو جائز مطالبات جو ہیں حکومت اگر ان کو تسلیم نہیں کرتی یا ان پہ بات نہیں کرتی تو پھر ہم سنڈے کو یہ جو ہے ہماری موومنٹ شروع ہو جائے گی سول ڈس اوبیڈینس کی. تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ مذاکرات سے ہی مسائل کا حل نکلے گا. سیاسی استحکام اور ملک کی ترقی کے لیے بات چیت کے لیے تیار ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا کہنا ہے کہ فتنہ السیاست اپنی پرتشدد کارروائیوں کی پرزور ناکامی کے بعد ایک اور ملک و قوم مخالف اسٹریٹجی پر عمل پیرا ہونے کی ضد کر رہا ہے. عطا تارڑ نے ایکس پر پوسٹ میں لکھا کہ سول نافرمانی کی بچکانہ اور دشمنانہ خواہش پوری کرنے لیکن این آر او پھر بھی نہیں ملے گا. حکومت کی نان فائلرز کے گرد شکنجہ مزید سخت کرنے کی تیاری. قومی اسمبلی میں ٹیکس لا ترمیمی بل 2024-25 پیش کر دیا گیا. نان فائلرز پر 800 سی سی سے زائد کی گاڑیاں خریدنے پر پابندی ہوگی. نان فائلرز مخصوص حد سے زیادہ جائیداد نہیں خرید سکیں گے. نان فائلر بینک اکاؤنٹ بھی اوپن نہیں کر سکیں گے. پابندی کا اطلاق وفاقی حکومت کے نوٹیفیکیشن کے بعد ہوگا. حکومت نے نان فائلرز کے گرد شکنجہ مزید سخت کرنے کی تیاری کر لی. قومی اسمبلی میں ٹیکس لا ترمیمی بل 2024-25 پیش کر دیا گیا. مجوزہ ترمیم کے مطابق نان فائلرز پر 800 سی سی سے زائد گاڑیاں خریدنے پر پابندی ہوگی. نان فائلرز مخصوص حد سے زیادہ جائیداد نہیں خرید سکیں گے. نان فائلرز پر مخصوص حد سے زیادہ شیئرز کی خریداری پر بھی پابندی ہوگی. مجوزہ ترمیم کے مطابق نان فائلر بینک اکاؤنٹ اوپن نہیں کر سکیں گے. نان فائلرز ایک حد سے زیادہ بینکنگ ٹرانزیکشن نہیں کر سکیں گے. نان فائلرز کو موٹر سائیکل، رکشہ اور ٹریکٹر خریدنے کی اجازت ہوگی. غیر رجسٹرڈ کاروباری افراد کے بینک اکاؤنٹس منجمد کیے جائیں گے. غیر رجسٹرڈ کاروباری افراد جائیداد ٹرانسفر بھی نہیں کر سکیں گے. مجوزہ ترمیم کے مطابق ایف بی آر جن لوگوں کے نام کی لسٹ جاری کرے گا ان کے اکاؤنٹس فریز کیے جائیں گے. پابندی کا اطلاق وفاقی حکومت کے نوٹیفیکیشن کے بعد ہوگا. مجوزہ ترمیم کے مطابق سیلز ٹیکس رجسٹریشن نہ کرانے پر پراپرٹی ٹرانسفر پر پابندی ہوگی. معاشی استحکام کا سفر جاری ہے. کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 10 سال بعد سرپلس ہونا خوش آئند ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس سے خطاب. کہا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں 9 ارب ڈالر آئے. اسٹیٹ بینک نے مسلسل 5ویں بار پالیسی ریٹ کم کیا. مہنگائی بھی 6 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی. ٹھوس اقدامات سے معیشت استحکام کی جانب گامزن ہے. ترسیلات زر میں 35% اضافہ ہوا ہے. برآمدی شعبے میں بھی مثبت رجحان ہے. کاروباری برادری کے اعتماد میں نمایاں اضافہ ہوا ہے. ایجنڈا آئٹم جو ہے وہ یہی رکھیں گے جو انفلیشن ہے، اور اس پہ بہت ایک بات ہوتی ہے کہ اس کا جو عام انسان ہے فار دا کامن مین از دیٹ میکنگ اے ڈفرنس. 1 مہینہ پہلے اس کا احاطہ کیا تھا اور کچھ کموڈٹی پرائسز کو ہم نے دیکھا تھا 3 چیزوں پہ کہ جو مرغی کی قیمت ہے، جو پولٹری پرائس ہے، جو ماش کی دال ہے اور چنے کی جو دال ہے. ان تینوں کا ہم نے دیکھا کہ ان کا کیا ٹریجیکٹری تھی جو انٹرنیشنل لیول پہ ہے. انٹرنیشنل لیول پہ یہ پرائسز کم آ رہی تھیں، ٹرانسپورٹیشن کم ہوئی، پیٹرولیم پرائسز کم ہوئی، لیکن اس ملک میں یہ پرائسز اوپر جا رہی تھیں.